अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी ठीक हूँ और दुआ करती हूँ कि आप भी अपने घरों में ठीक हों, खैरियत से हों, अपने बच्चों के साथ, अपने घर वालों के साथ। मैं इधर ज़रा मुल्तान आई हुई थी क्योंकि ईद के बाद जो है ना, मैं आती हूँ ना अपनी अम्मी से मिलने के लिए। जब वो ज़िंदा थी तो मैं ईद के दूसरे दिन ही आ जाती थी, चाहे बड़ी ईद होती थी या छोटी ईद होती थी। तो ईद का पहला दिन घर रहती थी, तो दूसरे दिन मैंने सुबह सुबह ही आ जाना अम्मी को मिलने के लिए। तो अब कब्रिस्तान जाना पड़ता है अम्मी को मिलने के लिए। फिर तीसरे दिन आ जाती थी, अब ईद थी जैसे, फिर अब तीसरे दिन अब इस दफ़ा मैं चौथे दिन आई हूँ। वो गर्मी बहुत ज़्यादा है, तबीयत ख़राब रहती है, तो फिर ऐसे धूप चढ़ गई, मैंने कहा चलो सुबह जाऊंगी। फिर दूसरे दिन भी जब मैं आई हूँ तो धूप ज़्यादा होगी, क्योंकि अपनी सवारी तो नहीं होती ना, इंतज़ार करना पड़ता है। फिर आगे गाड़ी खाली खड़ी होती है, फिर सवारियाँ भरती हैं, पूरी गाड़ी फुल होती है तो गाड़ी चलती है। तो फिर मैं उधर अपनी आंटी के घर चली गई थी, छोटी के घर। रास्ते में उतर गई, फिर कज़न के घर गई, फिर उसके बाद फिर दूसरी कज़न के इधर आ गई, चौक कुम्हारा वाले। फिर उधर रही हूँ, रात को उधर रही हूँ। तो फिर मैं सुबह सुबह उठ के वहाँ से ना ठंडे ठंडे टाइम फिर मैं अम्मी के पास गई हूँ कब्रिस्तान, भाई के पास। फूल लिए हैं, वो डाले हैं, सफाई की है पहले जाके। तो सारे पत्ते पत्ते वो पड़े हुए थे भाई के घर में भी और अम्मी के घर में भी, तो वो हाथों से सारे साफ़ किए हैं। फिर फूल डाले हैं, फिर अब्बू की कब्र पे भी डाले हैं। तो वो जो कच्ची कब्रें हैं ना, वो 4 इकट्ठी पड़ी हुई हैं, 3 भाई हैं और 1 भाभी है। यानी कि एक मेरा अब्बू है, फिर उसके साथ उससे बड़ा जो ताया था वो है, और उससे के साथ फिर बड़ा ताया, और फिर उसके साथ बड़े ताए की बीवी। यानी कि इस टाइम वो तीनों भाई और तीनों भाभियाँ इकट्ठे एक ही जगह पे हैं। और भी काफ़ी रिश्तेदार, फिर भाई भी पड़ा हुआ है, फिर बड़े ताए का बेटा भी उधर ही है, फिर वो भतीजी भी है मेरी। तो हमारा वो भी यानी कि सारे हमारा कब्रिस्तान ही वही है ना, सब जो भी हैं सभी उधर ही हैं। तो फिर बस कुछ देर बैठी रही हूँ अपनी अम्मी के साथ, दुख सुख खोले हैं, बातें की हैं, हाल चाल जैसे कि होती है वो बांटा है उससे दिल का। हाँ, फिर गर्मी थी, हवा है नहीं थी, ऐसे हबस सी हो रही थी। और साफ ज़रा कब्रिस्तान में फिर दरख्त तो थे छोटे छोटे, लेकिन उनकी छाँव इतनी नहीं थी, थोड़ी थी। बस आधा घंटा बैठी हूँ, फिर आ गई हूँ वापस। फिर इधर आ गई हूँ अपने बेटी के पास। तो फिर कल सारा दिन मेरा जो है ना बीपी इतना लो रहा है कि मैं सारा दिन ही सोती रही हूँ। मुझे कोई पता नहीं था मैं कहाँ पड़ी हूँ। सुबह जब उठी हूँ तो मैं 11:30 बजे उठी हूँ। सुबह के टाइम भी उठा ना जाए, वैसे जाग रही लेकिन ना आंखें खुल रही ना उठा जा रहा है। 11:30 बजे उठ के फिर नाश्ता किया है, चाय वाय पी है, दवाई खाई है, फिर दोबारा सो गई हूँ। फिर शाम को ईशा के बाद में उठी हूँ। फिर हम गए, मेरी बेटी लेके गई इधर हॉस्पिटल में, उधर जाके ब्लड चेक करवाया है। सर में भी दर्द था और आंखें भी नहीं खुल रही थी। उन्होंने कहा है कि जो है ना बीपी लो है, आप ना ड्रिप लगवा लें। मैंने कहा नहीं, मैं ड्रिप नहीं लगवाती, मुझे दवाई दे दो। फिर दवाई लेके फिर और दवाई लेनी थी, वो गए 3-4 मेडिकल स्टोर फ्री हूँ, लेकिन एक जो कैप्सूल है वो मिल गया, 2 जो टैबलेट है ना वो नहीं मिल रही। रात की तो थी, सुबह की भी थी एक खुराक खाने की, वो तो मैंने खा ली। और आज मैं सोच रही हूँ वो दवाई यहाँ से मिली नहीं है, अब वो कहाँ से, ये मसला बड़ा है मेरी दवाई का। कोई ऐसा वो है कि वो खाने वाल से भी निश्तन मेडिकल स्टोर है ना जो शहर में, तो वहाँ से वो मेरी जो है ना जो 3-4 दवाइयाँ ना वहीं से मिलती हैं। फिर जब भी लेनी हो ना तो मैं वहाँ से लेती हूँ या मेरा बेटा ले आता है। तो अब यहाँ मसला है, मुल्तान में मेरी दवाइयाँ नहीं मिलती। पहले जब भी आती थी ना मैं वहाँ से दवाइयाँ ले के चलती थी, लेकिन इस दफ़ा फिर मैंने यही सोचा, मैंने कहा चलो ले लूँगी।
تو کچھ ذہن میں بھی نہیں رہا بس، تو اب پریشان ہوں۔ تو باقی سب ٹھیک ہے، آپ لوگ سنائیں، آپ ٹھیک ہیں؟ تو میں نے کہا 2-3 دن ہو گئے ہیں میں نے ویڈیو نہیں بنائی، تو آج چلو بنا لوں، بہن بھائیوں سے بات کر لوں۔ میں دیکھو میرے پاس اب اتنی باتیں تو نہیں ہوتی، میں جو میری اپنی جو روٹین ہوتی ہے نا، جس روٹین میں جیسے کہیں گئی ہوں، آئی ہوں، جو کچھ کیا ہے وہ میں اپنی جو ہے نا ایک قسم کی اپنی روٹین آپ کو بتاتی ہوں۔ ہاں بس یہی کہہ سکتی ہوں کہ کسی کا دل نہ دکھاؤ۔ سب سے بڑا گناہ جو ہے نا وہ کسی کا دل دکھانا ہے، اس گناہ سے بچو۔ میں خود یہ بات سوچتی ہوں نا کہ جو لوگ کسی کا دل دکھاتے ہیں وہ اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ اللہ جب پوچھے گا وہ کیا منہ ان کو دکھائیں گے اپنا کہ ہم نے کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا انسان کے دل میں رہتا ہے، یہ اللہ کا گھر ہے، انسان کا دل اللہ کا گھر ہے، اور اللہ کے گھر کو نہ توڑو نہ اس کو دکھاؤ۔ شکر الحمدللہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ کسی کی دل آزاری نہ کریں، اگر کبھی انجانے میں ہو جاتی ہے تو معافی مانگ لیتی ہوں۔ میں اس چیز میں آر نہیں سمجھتی، معافی جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، وہ چاہے چھوٹے سے مانگو یا بڑے سے۔ اپنے سے چھوٹا ہے نا، یہ نہیں شرماؤ کہ وہ مجھ سے چھوٹا ہے میں اس سے کیسے معافی مانگوں، نہیں، آپ معافی مانگ لو، آپ سے غلطی ہوئی ہے، آپ نے کسی کا دل دکھایا ہے، کوئی بھی مسئلہ ہوا ہے نا، آپ معافی مانگ لو۔ دیکھو نا اللہ تعالیٰ بھی کہتا ہے آپ نے جس کا دل دکھایا ہے یا جس کے ساتھ جو بھی زیادتی کی ہے، اگر وہ بندہ آپ کو معاف کرے گا تو اس کے بعد میں آپ کو معاف کروں گا، بندہ آپ کو معاف نہیں کرے گا اللہ بھی نہیں معاف کرے گا، تو معافی آپ مانگ لو۔ میری تو عادت ہے بھائی مجھ سے کوئی بھی کوتاہی ہو جائے، کوئی بھی کسی کے ساتھ ہو جائے، میں معافی مانگ لیتی ہوں۔ میں کبھی بھی نہیں اس بات پہ کبھی بھی میں نہ شرمندہ ہوتی ہوں، نہ مجھے شرم آتی ہے کہ بھئی ہاں جس سے بھی ہو میں ہاتھ جوڑ کے معافی مانگ لیتی ہوں کہ مجھ سے یہ ہو گیا، آپ مجھے معاف کر دو، کیونکہ آپ معاف کرو گے تو اللہ تعالیٰ بھی مجھے معاف کرے گا۔ تو اس لیے میرے بہن بھائیوں آپ سے دیکھو نا، انسان خطا کا پتلا ہے، انسان کوئی فرشتہ نہیں ہے، انسان خطا کا پتلا ہے، انسان سے خطائیں ہو جاتی ہیں، ایسی باتیں ہو جاتی ہیں، تو آپ اپنی غلطی مانتے ہو نا، معافی مانگتے ہو، تو آپ بہت اچھے اور عظیم انسان ہو۔ جو انسان غلطی کر کے بھی اپنی غلطی نہ مانے، کہے کہ بھئی میں نے نہیں، تو پھر اس سے برا انسان ہی کوئی نہیں ہے، اس سے منافق انسان ہی کوئی نہیں ہے، جو غلطی بھی کرے اور مانے بھی نہ کہ میں نے غلطی کی ہے۔ تو اس لیے غلطی کرو اس کو مانو۔ میں تو بھائی مان لیتی ہوں، مجھے کسی سے بھی معافی مانگنی پڑے میں مانگ لیتی ہوں معافی، میں کوئی اس میں شرم کوئی آر نہیں محسوس کرتی۔ تو آپ بھی میرے بہن بھائی ایسے پہلے تو کسی کے ساتھ زیادتی کرو ہی نہیں، کسی کا دل دکھاؤ ہی نہیں، اگر ہو جائے تو معافی مانگ لو، کوئی اس میں شرمندگی والی بات نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، ٹائم کافی ہو گیا تو ویڈیو بڑی ہو گئی ہے، تو چلو اللہ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، انشاءاللہ پھر کل طبیعت ٹھیک ہوئی تو پھر میں انشاءاللہ بناؤں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میں آپ سب لوگوں کے لیے دعا مانگتی ہوں، آپ بھی میری صحت کے لیے دعا مانگا کریں، میری پریشانیوں کے لیے دعا مانگا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔